इतनी बड़ी करप्शन, कितना बड़ा डाका। और फिर कहते जी कि बिजली की कीमतें बढ़ गई, बिजली की तुम 60 अरब रुपए खा जाओगे कौम का, तो बिजली की कीमत नहीं बढ़ेगी तो क्या बढ़ेगा फिर। सिर्फ हुकूमत नहीं लेंगे, 2017 के जाली मुकदमों का एहतसाब भी चाहते हैं। कायद मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ ने एक मरतबा फिर एहतसाब का मुतालबा कर दिया। पार्लिमानी बोर्ड के इजलास से खिताब में कहा, कई जख्म ऐसे होते हैं जो कभी नहीं भरते, लेकिन हमने कभी सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ा। एक खलंडरा लाया गया जिसने मुल्क का बुरा हाल कर दिया। उसको पता ही नहीं था रियासत मदीना में क्या होता था और क्या सिखाती थी। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल को मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा डाका करार देते हुए बोले कि इस स्कैंडल का सबसे बड़ा सबूत बंद लिफाफे की काबीना से मंजूरी है। तुम 60 अरब रुपए खा जाओगे तो महंगाई कैसे रुकेगी। निगरान वजीर दाखिला सरफराज बुगटी ने मौलाना फजलुर रहमान पर हमले से मुताल्लिक सिक्योरिटी थ्रेट से खबरदार कर दिया। बोले इलेक्शन मुहिम के दौरान सियासी क़यादत को उमूमी जबकि मौलाना फजलुर रहमान को खास निशाना बनाए जाने का खदशा है। इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी से मुताल्लिक इलेक्शन कमीशन की तमाम ज़रूरियात पूरी करेंगे। गैर मुल्कियों के सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेने पर पाबंदी है। सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस 10 गैर मुल्कियों को डिपोर्ट किया जा रहा है। दहशत गर्दी की वजह से इलेक्शन मुलतवी नहीं किया जा सकता। कानून नाफिज करने वाले इदारे इलेक्शन में सिक्योरिटी को यकीनी बनाएं। रहनुमा मुस्लिम लीग नून राना सनाउल्लाह कहते हैं, दहशत गर्दी के खतरात तो हैं, ये खतरात पहले भी थे। निगरान हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो दहशत गर्दी का खात्मा करे। अल्लाह सबको महफूज रखिए और इलेक्शन खैरियत से हो जाएं। न्यूज़ 1 से गुफ्तगू में बोले, इंतखाबात की भरपूर तैयारी शुरू कर दी है। जल्द से भी इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान होते ही शुरू हो जाएंगे। मुल्क में आम इंतखाबात पर इबहाम नहीं होना चाहिए। 8 फरवरी को शफाफ इंतखाबात होंगे। आज़ादाना, गैर जानिबदाराना शफाफ इंतखाबात हमारा आज़म है। निगरान वज़ीर इत्तलाआत मुर्तज़ा सोलंकी कहते हैं, लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा और साथ एक दूसरे को ताने भी दे रहे हैं। इल्ज़ाम तराशी में निगरान हुकूमत अपना हिस्सा नहीं डालना चाहती। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के बानी रुकन अकबर एस बाबर की इंट्रा पार्टी इंतखाबात दोबारा कराने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। मेंबर इलेक्शन कमीशन इकरामुल्लाह ने कहा कि इलेक्शन एक्ट का सेक्शन 215 वाज़े है, दोबारा इलेक्शन को भूल जाएं। इलेक्शन कमीशन ने दरखास्तों पर तहरीक इंसाफ को नोटिस जारी कर दिया। मजीद समाअत 12 दिसंबर तक मुलतवी। दौरान समाअत इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज। मुजाहिरीन के जाली इलेक्शन नामंजूर के नारे। मीडिया से गुफ्तगू में अकबर एस बाबर ने कहा, पीटीआई उजरती सियासतदानों के हवाले कर दी गई। पीटीआई के नाम निहाद इलेक्शन हुए, पार्टी वर्कर्स को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए। साबिक वजीर खजाना और पीटीआई सेनेटर शौकत तरीन का तहरीक इंसाफ और सियासत से अलहदगी का फैसला। सेनेट की निशस्त से भी मुस्ताफी होने का ऐलान कर दिया। सेनेटर शौकत तरीन 9 मई के बाद से सियासी मंजरनामे से गायब थे। वो 17 अक्टूबर 2021 से 11 अप्रैल 2022 तक पीटीआई हुकूमत में वजीर खजाना रहे। आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो से एएनपी रहनुमा एमल वली खान की मुलाकात। मुल्की सियासी सूरत हाल और आइंदा इंतखाबात से मुताल्लिक मामलात पर तबादला ख्याल। मुलाकात में नैयर बुखारी और फैसल करीम कुंडी भी मौजूद थे। मरियम नवाज का इंतखाबी सरगर्मियां तेज करने का फैसला। मुस्लिम लीग नून की क़यादत का वर्कर्स कन्वेंशन और जलसों का बाकायदा आगाज। मरियम नवाज पंजाब में इंतखाबात से काबिल वर्कर्स कन्वेंशन में शिरकत करेंगी। आज जलालपुर जट्टा वर्कर्स कन्वेंशन में भी शरीक होंगी। लाहौर में नून लीगी वफ्द की जहांगीर तरीन और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के दीगर रहनुमाओं के साथ तवील बैठक। मुलाकात में दोनों पार्टियों में सीट एडजस्टमेंट समेत दीगर उमूर पर तबादला ख्याल।
ملک کے حالات کو جس نے تباہ کیا اس کا احتساب ہونا چاہیے. ان لوگوں نے آپ کے بچوں کا مستقبل برباد کیا. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا ملتان میں ورکرز کنونشن سے خطاب. کہا انصاف اور مساوات کے نظام سے ہی معاشرہ آگے بڑھ سکتا ہے. جوڈیشل کونسل کی کارروائی کے خلاف جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کی درخواستوں پر بینچ تشکیل. جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 12 دسمبر کو سماعت کرے گا. جسٹس جمال مندخیل اور جسٹس مسرت ہلالی بینچ میں شامل. جو حکومت آتی ہے اسے اظہار رائے زہر لگتا ہے. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی کراچی میں آغا خان یونیورسٹی کے طلبہ سے گفتگو. بولے پاکستان کے ہر شہری کو آزادی اظہار رائے کا حق حاصل ہے. آزادی اظہار رائے کو مثبت اور تعمیری ہونا چاہیے. مذہب، زبان اور نسل پرستی کے سخت خلاف ہیں. ریاست میں احتساب کا نظام موجود ہے. ریاست میں قانون پر عمل درآمد کا طریقہ بھی موجود ہے. گلگت بلتستان پاکستان کا حصہ ہے اور ہمیشہ رہے گا. کراچی عائشہ منزل عرشی مال میں آتش زدگی. حادثہ یا تخریب کاری؟ تحقیقات شروع. تفتیشی حکام کے مطابق کرائم سین یونٹ شواہد کے حصول کے بعد آگ لگنے کی وجوہات کا تعین کر سکے گا. ہر زاویے سے تحقیقات کریں گے. تخریب کاری کے خدشے کو بھی پیش نظر رکھا جا رہا ہے. عینی شاہد محمد کاشف نے دعویٰ کیا ہے کہ آگ عرشی مال کے گراؤنڈ فلور پر دکان میں گیس سلنڈر لیک ہونے کی وجہ سے لگی. آتش زدگی کی رپورٹ نیوز 1 کو موصول. فائر رپورٹ میں انکشاف کیا گیا کہ مال میں ہنگامی اخراج کا کوئی راستہ موجود نہیں تھا. پولیس اہلکاروں کے جرائم میں ملوث ہونے کی مختلف وجوہات ہیں. تمام گندی مچھلیوں کے خلاف کارروائی ہوگی. آئی جی سندھ کی کراچی میں میڈیا سے گفتگو. بولے اسٹریٹ کرائم میں کمی آئی ہے. کسی افسر کی کارکردگی ٹھیک نہ ہوئی تو تبدیل کیا جائے گا. پشاور میں تھانہ پہاڑی پورہ کی حدود میں فائرنگ. 2 افراد جاں بحق. پولیس نے ابتدائی تحقیقات میں واقعے کو ذاتی دشمنی کا شاخسانہ قرار دے دیا. پتوکی میں مختلف واقعات کے دوران 2 خواتین سمیت 3 افراد جان سے گئے. چھانگا مانگا روڈ پر شوہر نے نشے کے پیسے نہ دینے پر بیوی کو موت کے گھاٹ اتار دیا. چک نمبر 24 میں 2 بھائیوں کے درمیان جھگڑا. فائرنگ سے 60 سالہ خاتون جاں بحق. محلہ ملک پورہ میں معمولی تلخ کلامی پر نوجوان قاتل. حج درخواستوں کے لیے بینکس ہفتہ اتوار کو بھی کھلے رہیں گے. وزارت مذہبی امور کی درخواست پر اسٹیٹ بینک کی تمام مجاز بینکس کو شاخیں کھلی رکھنے کی ہدایت. نیوزی لینڈ کے خلاف کلین سویپ پر نظریں. قومی خواتین ٹیم کا اوول میں پڑاؤ. سیریز کا فیصلہ کن مارکا آج کوئنز ٹاؤن میں ہوگا. خواتین کھلاڑیوں کی بیٹنگ، بالنگ، فیلڈنگ کی مشقیں.